प्यारे प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, बीवी से मुतल्लिक शोहर पर लागू होने वाले बयान करदा हुकूक में से बाज़ का ताल्लुक बिलखुसूस बीवी की दीनवी बेहतरी से है, जबकि बाज़ का ताल्लुक मियाँ बीवी दोनों ही की दुनिया और आखिरत की बेहतरी से है। जिन हुकूक का ताल्लुक औरत की दुनियावी बेहतरी से है वो खाना, लिबास व मकान और महर हैं। इसलिए शोहर पर लाजिम है कि वो बीवी के खाने पीने, रहने और दूसरी ज़रूरियाती ज़िंदगी का अपनी हैसियत के मुताबिक इंतज़ाम करे और ये बात ज़हन नशीन रखे कि ये अल्लाह अज़्ज़ व जल की बंदी मेरे निकाह के बंधन में बंधी हुई है और अपने माँ बाप, बहन भाई और अजीज़ों अकारब से जुदा होकर सिर्फ मेरी होकर रह गई है और मेरे सुख दुख में बराबर की शरीक बन गई है। लिहाजा शरीयत के मुताबिक इसकी ज़रूरियात का इंतज़ाम करना मेरा फ़र्ज़ है। बहार शरीयत में है, अगर ये अंदेशा है कि निकाह करेगा तो नान नफ़का ना दे सकेगा या जो ज़रूरी बातें हैं उनको पूरा ना कर सकेगा तो निकाह करना मकरूह है और इन बातों का यकीन हो तो निकाह करना हराम, मगर निकाह बहरहाल हो जाएगा। अलगर शोहर को चाहिए अगर अहले खाना पर तंगी करने के बजाय रज़ाए इलाही के लिए दिल खोल कर हर्ज करे। आइए तरगीब के लिए अहले खाना पर हर्ज से मुतल्लिक अहादीस मुबारका में बयान किए गए फ़ज़ाइल मुलाहिज़ा कीजिए। हज़रत सैयदना साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इरशाद फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल की रज़ा के लिए तुम जितना भी खर्च करते हो उसका अजर दिया जाएगा, हत्ता कि जो लुकमा तुम अपनी बीवी के मुंह में डालते हो उसका भी अजर मिलेगा। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि हातिमुल मुरसलीन रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक दिनार वो है जिसे तुम अल्लाह अज़्ज़ व जल की राह में खर्च करते हो, एक दिनार वो है जिसे तुम गुलाम पर खर्च करते हो, एक दिनार वो है जिसे तुम मस्कीन पर सदका करते हो, एक दिनार वो है जिसे तुम अपने अहलो अयाल पर खर्च करते हो। इसमें से सबसे ज़्यादा अजर उस दिनार पर मिलेगा जिसे तुम अपने अहलो अयाल पर खर्च करते हो। हज़रत सैयदना जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि ताजदार रिसालत शहनशाह नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे पहले जो चीज़ इंसान के तराज़ू अमाल में रखी जाएगी वो इंसान का वो खर्च होगा जो इसने अपने घर वालों पर किया होगा। प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, खाने पीने, ओढ़ने पहनने और बीवी की मुनासिब रिहाइश का बंदोबस्त करने के साथ साथ उसके उन हुकूक की अदायगी की तरफ भी भरपूर तवज्जो देनी चाहिए जो मियाँ बीवी दोनों ही की दुनिया और आखिरत को संवारने और बेहतर बनाने वाले हैं। और वो हुकूक ये हैं कि बीवी को अच्छे रहन सहन की तरबियत और नेक बातों की तालीम दे, नीज इसे हया हजाब की ताकीद करे, मगर फी ज़माना शादर नादिर ही ऐसे अफराद होंगे जो बीवी की दुनियावी ज़रूरियात पूरी करने के अलावा उसे नेकी, हया और हिजाब की तालीम देते और बुराई से मना करते हों। शरीयत ने शोहर को घर का अफसर बनाकर उसे अहले खाना की ज़रूरियात को पूरा करने की जिम्मेदारी सौंपी है, जबकि औरत को घर की चार दीवारी अता करके उसकी इस्मत और इफ़्फ़त, पासदारी, पाक दामनी की हिफाजत का सामान किया है। मगर अफसोस
ہم نے احکام شراب پسے پس ڈال کر اپنی عورتوں کو بے پردہ کر کے گلیوں اور بازاروں کی زینت بنا دیا۔ شادی بیاہ کی تقریبات میں ہو یا عام معمولات، چادر اور چار دیواری کا کوئی لحاظ نہیں رکھا جاتا، بلکہ شادیوں میں تو بے پردگی کچھ زیادہ ہی عروج پر ہوتی ہے۔ علاوہ ازیں نامحرم رشتہ داروں سے پردے کا اہتمام، بالخصوص دیور اور بابی کے درمیان پردے کا لحاظ تو شاید ہی کسی گھر میں کیا جاتا ہو۔ الغرض جس عورت کو گھر کی چار دیواری کی ملکہ بنایا گیا تھا، اس کا حال یہ ہے کہ مردوں نے شادی بیاہ کے جہیز سے لے کر فروٹ، سبزی، گوشت اور پرچون خریدنے تک کی ذمہ داری اس کے سر پر ڈال دی، اور اس پر توہرا یہ کہ بچوں کو اسکول سے لانے لے جانے یا رشتہ داروں سے ملانے کے لیے بھی شوہر کے پاس تو فرصت نہیں، لہٰذا یہ بار بھی مستقل طور پر اس صنف نازک کے کندھوں پر ڈال دیا گیا، یوں گویا مرد کے بجائے عورت گھر کا افسر بن گئی۔ ذرا سوچئے کہ جب عورت سودا سلف یا دیگر ضروریات کے لیے دن میں کئی بار گھر سے باہر جائے گی تو کیا سینکڑوں نگاہیں اس کا تعاقب نہیں کریں گی؟ کیا خریداری وغیرہ کی وجہ سے کئی غیر محرموں سے اس کا واسطہ نہیں پڑے گا؟ کیا اس کی وجہ سے میاں بیوی کے درمیان شکوک و شبہات پیدا نہیں ہوں گے؟ کیا بدگمانیوں اور الزام تراشیوں کے دروازے نہیں کھلیں گے؟ کیا محبت ختم ہو کر دونوں کے درمیان نفرت کی دیوار کھڑی نہیں ہوگی؟ ظاہر ہے جب ہم نے نظام فطرت کی بنیاد ہی الٹ دی تو گھر کا چین و سکون کیسے برقرار رہ سکتا ہے؟ اگر بالفرض یہ تمام خرابیاں بھی نہ ہوں تو کیا یہ خرابی کم ہے کہ مردوں کے کام عورت کے سپرد کر کے اور اسے گھر سے باہر نکال کر ہم نے اسے بے پردگی کی دلدل میں دھکیل دیا اور اسے جہنم کا ایندھن بننے کے لیے چھوڑ دیا؟ یاد رکھیں، شوہر گھر کا افسر و سربراہ ہے، اور ہر سربراہ کی طرح شوہر سے بھی اس کے ماتحتوں کے بارے میں باز پرست ہوگی، لہذا صرف دنیاوی ہی نہیں بلکہ دینی معاملات میں بھی اپنی اور اپنے بال بچوں کی اچھی تربیت کی طرف بھرپور توجہ دیتے ہوئے نار جہنم سے بچنے کی تدبیر کرنی چاہیے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اے ایمان والو، اپنی جانوں اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کے ایندھن آدمی اور پتھر ہیں، اس پر سخت کڑے فرشتے مقرر ہیں جو اللہ کا حکم نہیں ٹالتے اور جو انہیں حکم ہو وہی کرتے ہیں۔ جب نبی مکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت مبارکہ تلاوت فرمائی تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ عرض گزار ہوئے، یا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم اپنے اہل و عیال کو آتش جہنم سے کس طرح بچا سکتے ہیں؟ سرکار مدینہ فیض گنجینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اپنے اہل و عیال کو ان کاموں کا حکم دو جو اللہ عز و جل کو پسند ہے، اور ان کاموں سے روکو جو رب تعالیٰ کو ناپسند ہیں۔